औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। छठी जमात के ऑफलाइन क्लास में आज हम पढ़ेंगे महजूर महजूर सफ़ा नंबर 18 से आगे। देखो बेटा, आप अपनी किताब सामने रखे, अपनी उर्दू निसाबी किताब सामने रखे और सफ़ा नंबर 18 निकाली। हमें जो पढ़ना है, जो सबक हम आज पढ़ेंगे, पहले हम इसकी बुलंद खवानी करेंगे, ठीक है। और अपनी किताब अपने सामने रखिए और नजर रखिए सबक की तरफ। महजूर को अपने वतन से बड़ी मोहब्बत थी। उन्होंने अपनी शायरी में कश्मीर के बागों, फूलों, चश्मों वगैरह की बहुत तारीफ की। महजूर सिर्फ शायर थे बल्कि आला पाया के आलिम भी थे। यानी महजूर सिर्फ शायर नहीं थे बल्कि आला पाया के आलिम भी थे। देखो बेटा, ये आलिम इल्म जानने वाले को आलिम कहते हैं, ठीक है, आलिम कहते हैं। लदा गए तो लद्दाख का सफर नामा लिखा। देखो बेटा, सफरनामा वो तहरीर जिसमें किसी सफर का हाल बयान हो। सफरनामा वो तहरीर जिसमें किसी सफर का हाल बयान हो, ठीक है बेटा, बयान हो। सफरनामा लिखा जो सयाहों के लिए आज भी बड़ा फायदा मंद साबित हो सकता है। सयाह, इसको हम लिखेंगे सैर करने वाले को सयाह कहते हैं। क्या कहते हैं? सयाह कहते हैं, ठीक है बेटा। हाँ, और जो सयाहों के लिए आज भी बड़ा फायदामंद साबित हो सकता है। पटवारी रहे तो पटवारी के नाम से एक छोटी सी किताब लिखी जो पटवारियों को उनके कलाम में मदद दे सकती। अपने मुर्शिद, देखो बेटा, यहां मुर्शिद हम लिखेंगे। मुर्शिद किसे कहते हैं? पीर या रहनुमा युस वाथाई या उस्ताद युस पारनाई लिखराई, ठीक है। त्रेमानी शाह रहीम साहब की जिंदगी पर, यानी रहीम साहब की जिंदगी पर मैंने मुर्शिद लिखा है। मुर्शिद कलंदर, मुर्शिद मैंने लिखा है, कलंदर लिखेंगे हम। कलंदर जिससे, यानी दीन, जिससे दीन व दुनिया, जो दीन व दुनिया से आजाद हो, जो दीन व दुनिया से आजाद हो। यानी मुर्शिद कलंदर रहीम साहब की जिंदगी पर हयात रहीम के नाम से एक तज़किरा लिखा। तज़किरा हम लिखेंगे। तज़किरा के लफ्जी माने है जिसमें कुछ लोगों का जिक्र तहरीर हो, जिसमें कुछ लोगों का जिक्र तहरीर हो, ठीक है बेटा। हाँ, इसके अलावा उनकी और भी कई तसानीफ के लफ्जी मान, तसानीफ ये जमा है। अगर हम इसकी वाहिद लिखेंगे तो तसनीफ लिखना है। क्या लिखना है? तसनीफ बेटा, समझ में आया? हाँ, ये हमने इसकी बुलंद खवानी की, मैंने ये आपको बुलंद आवाज में पढ़ाया। अब मैं इसको आसान अल्फाजों में, आसान जबान में आपको समझाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो बेटा देखो, ये क्या कहते हैं उसे, ये जो महजूर है, कहते हैं कि महजूर को अपने वतन
کشمیر سے بڑی محبت تھی یعنی اس کشمیرس مز روزان لہذا سون وطن کس کشمیر تو مہجور ات مز روزان ات کشمیرس مز تو امس تہ گو یہ وطن تو لہذا یا امس سا پنہ وطنک واریاہ محبت امس سا واریاہ ٹوٹ کشمیر تم سند یس تم شاعری کر چونکہ مہجور اخ شاعر تم سن شعر و شاعری مز اکثر یتکن باغن ہز پوشن ہز چشمن ہز ذکر یوان تو تعریف تمن کران مہجور نہ صرف شاعری یوت کہین بیٹا بلکہ سہ اخ اعلیٰ پائمک عالم دین یعنی عالم گو یس علم زانان دینک علم زانان واریاہ علم زانان ٹھیک ہے لداخ گئے تو لداخ کا سفر نامہ لکھا لداخ یم برو جموں کشمیر تو لداخ یم صوبہ ترے صوبہ مگر پتہ بدلیو یہ لداخ بنیو الگ یونین ٹیریٹری تو جموں کشمیر بنیو الگ یونین ٹیریٹری تو لداخ ہسا گو تو اس تک سفر میں ون نا سفر ون میں یت نسن سہ تحریر یت من سفر حال یہ وہ ہسا دپان سہ ہسا سیاحن ہند خاطر آز تہ واریاہ فائدہ مند یم سیاح سیر کرن ول یم تور گژھان سہ وچھنے پٹواری رود سہ پتہ ہسا کور کٲم پٹوارین خاطر ہسا لیچھ تم اخ کتاب اس پٹوارین آز تہ ضرورت لگان ٹھیک چھا دپان تمس سا یس پنن مرشد پنن استاد کلندر یس ہسا دین دنیا نش آزاد مست تس نا رحیم صاحب دپان تسن زندگی ہندس بارس مز سا لیچھ تم اخ کتاب تک ناو حیات رحیم کیا ناو حیات رحیم تمہ علاوہ ہسا کر تم تمہ علاوہ ہسا لیچھ تم واریاہ کتاب بیٹا اب مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا اب میں آپ سے یہ کہوں گا کہ مہجور کی اب سوال پیدا ہوتا ہے مہجور کی چند کتابوں کا نام بتائیے دیکھو بیٹا مہجور کی چند کتابوں کا نام بتائیے ٹھیک ہے یہ سوال ہے مہجور کی چند کتابوں کا نام بتائیے آپ کو کیا کرنا ہے یہ گھر سے آپ کو لکھ کر لانا ہے ٹھیک ہے مہجور کی چند کتابوں کا نام لکھیے تو مجھے امید ہے آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا اور آپ اس سوال کو گھر سے ضرور لکھ کر لائیں گے ٹھیک ہے باقی وسلام انشاءاللہ الرحمن کل پھر دوبارہ ملیں گے تب تک خدا حافظ السلام علیکم